बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू रिएक्शन चैनल गाइस। मैं हूं देवाशीष और ये है उपन। तो कैसे हो आप लोग? ज़रूर लाइक शेयर कमेंट्स करके बताना। तो आज हम वीडियो लाए डॉक्टर इसरार अहमद का। चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं और देखते हैं आज क्या है वीडियो में। अलबत्ता इस खिदमत खल्क के बारे में ये जान लीजिए, इसके 3 तसव्वुरात हैं। एक तो है बेसल या बेसिक, और जो चीज़ के मुश्तरक है तमाम अदियान में, तमाम मज़ाहिब में, पूरी नौ इंसानी में, वो तसव्वुर क्या है? भूखे को खाना खिलाओ, उसके पेट में आग लगी हुई है, भूख की, उसे बुझा लो। प्यासों के लिए पानी का कहीं सबील लगा दो। प्याओ कहते थे हिंदू, प्याओ, हम सबील कहते हैं, ताकि मुसाफिर गुजरता हुआ यहाँ से पानी पी ले। अल्लाह तौफीक दे तो वहाँ कूलर लगा दे ताकि ठंडा पानी पी ले। यतीमों के लिए यतीम खाने बनाओ, यतीम की सरपरस्ती करो, बेवाओं की सरपरस्ती करो, तो मोहताजों की मदद करो, मकरूज की मदद करो, वगैरह वगैरह। और जो बीमार हैं उनके मुआलजे का, दवाई दारू का बंदोबस्त करो। ये खिदमत खल्क का तसव्वुर जो है, ये यूनिवर्सल है, पॉपुलर है, पूरी दुनिया में है, पूरी नौ इंसानी में। ये किसी के लिए एक्सक्लूसिव नहीं। लेकिन इससे अगला खिदमत खल्क का तसव्वुर जो है, उसका ताल्लुक ईमान से है। अगर तुम्हें यकीन है कि असल जिंदगी आखिरत की जिंदगी है, और अगर यहां पर सीधे रास्ते पर न चले तो हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम में झोंके जाना, अगर यकीन है, तो सबसे बड़ी खिदमत खल्क यह है कि लोगों को जहन्नम की आग से बचाओ। तुमने उसके पेट में जो भूख की आग लगी हुई है वो बुझा दी, और वो समोचा जहन्नम के अंदर जाने वाला, उसकी तुम्हें फिक्र ही नहीं, परवाह नहीं। तो तुमसे बड़ा तो फिर संगदिल और कोई नहीं है, बशर्ते कि ये तुम पर मुनकशिफ हो चुका हो। इसका ताल्लुक ईमान के साथ। अब ये देखिए कि हुजूर की जिंदगी जब तक के वही का आगाज नहीं हुआ, आपकी सीरत में वो पहला खिदमत खल्क का तसव्वुर जो पूरा मौजूद था। बेवाओं, यतीमों की खबरगिरी और गरीबों को खाना खिलाना, इस सब की जो है आपकी जिंदगी के अंदर वो बदरजा कमाल, वो जो खिदमत खल्क मौजूद थी। लेकिन जैसे ही वही का आगाज हो गया और हुक्म आ गया, ए नबी खड़े हो जाओ, कुम फांजिर, खबरदार करो लोगों को कि जहन्नम की आग जो है वो तुम्हारा इंतजार कर रही है। अगर सीधे नहीं होगे, अगर तौहीद के रास्ते पर नहीं आओगे, इस्लाम और ईमान के रास्ते पर नहीं आओगे, तो जहन्नम में जाओगे। उसके बाद आपकी पूरी जिंदगी इस खिदमत खल्क में बसर हुई। यही खिदमत खल्क है जो उसके बाद औलिया अल्लाह सूफिया ने की है। ये कहाँ आके बैठ गए थे? मोइनुद्दीन अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह अजमेर में, जो कि राजपूतों की कुव्वत का गढ़ था, राय पथौरा उसका सदर मकाम, पृथ्वीराज का, वहां जाके बैठ गया अल्लाह का बंदा। 90,000 इंसान उनके हाथ पर ईमान लाया। जरा गौर कीजिए। तो ये खिदमत खल्क की बहुत ऊंची मंजिल है, जिसके लिए कुरान में अल्फाज कू अनफुसकुम वअहलीकुम नारा, बचाओ अपने आप को भी, अपने अहलो अयाल को भी आग से। वअंज़िर अशीरतकल अक़रबीन, अपने करीबी रिश्तेदारों को खबरदार करो। तो ये जो मामला है, ये खिदमत खल्क की वो बुलंदतर मंजिल है जिसका ताल्लुक ईमान के साथ है। एक और तसव्वुर जो है खिदमत खल्क का, वो बहुत अहम है, और वो ये है कि निज़ाम अगर इंसान का जो है, निज़ाम जिंदगी, वो गलत है, तक़सीम दौलत जो है वो गलत बुनियाद पर हो रही है, वहां अवाम को हक नहीं पहुंच रहा, सारा ऊपर का एक तबका है, कैला यकून दूलतम बैनुल अग़निया मिनकुम, सरमायादारों का एक तबका है, दौलत उन्हीं के दरमियान गर्दिश कर रही है। एक करोड़पति की बेटी लाखों का जहेज लेकर दूसरे करोड़पति के बेटे के यहां पहुंच गई। सरमाया इधर से उधर तो गया, लेकिन एक करोड़पति के यहां से जाकर निकल कर दूसरे करोड़पति के यहां जाकर डिपॉजिट हो गया। ये सूरत हाल जो है ये गलत है। अब इस सूरत में जो भूखे हैं, नंगे हैं, आपने जरा बड़ी मेहनत की, सर उनको भूखों को कुछ खिला दिया, कोई उनके लिए लंगर खोल दिया, कोई ये कर दिया, ठीक है, ये भी अच्छे काम है। असल ये उस निजाम को बदलो। अगर एक चक्की जिससे आटा आप पीस रहे हैं, एक तो चक्की है जिसमें चारों तरफ आटा गिर रहा है, चारों तरफ निकल रहा है, चारों तरफ आटे का ढेर बन रहा है। एक चक्की ऐसी है जो पीसती है लेकिन एक तरफ आटा डाल रही, दूसरी तरफ डालती नहीं। एक तरफ हैव्स है, एक तरफ हैव नॉट्स है। तो जब तक इस चक्की को दुरुस्त नहीं करोगे, ये चक्की है जो गुर्बत पैदा कर रही है,
یہ غلط نظام ہے جو غربت کو پیدا کر رہا ہے، پروموٹ کر رہا ہے، بڑھا رہا ہے، چڑھا رہا ہے. لہذا اس نظام کو بدلنا، نظام عدل و قسط کو نافذ کرنا، یہ ہے اصل میں خدمت خلق کی سب سے اونچی منزل اس دنیاوی اعتبار سے. اگرچہ اصل سب سے اونچی منزل جو ہے اخروی اعتبار سے، وہ تو یہ ہے کہ لوگوں کو صحیح راستے کی طرف بلایا جائے. اسی لیے دیکھیے بہت خوبصورت شعر تھا، میں نے پچھلی مرتبہ بھی آپ کو سنایا تھا، لیکن آج وہ آپ کے سامنے واضح ہو کر آیا کہ طریقت بجز خدمت خلق نیست، بتسبیح و سجادہ و دلق نیست. ایک تو یہ کہ صوفیوں کا، مولویوں کا جو خاص ہوتے تھے فقیر اللہ کے نام پر کام کرنے والے، وہ ایک خاص قسم کی گدڑی پہن لیتے تھے، کندھے کے اوپر جو ہے ایک سجادہ، ایک جانماز ڈالی ہوئی ہے، ہاتھ میں تسبیح ہے. تو شاعر کہہ رہا ہے کہ ان تین چیزوں سے طریقت نہیں بنتی. طریقت تو ہے لوگوں کی خدمت، اور خدمت سے مراد کیا؟ خدمت سے مراد وہ بھی ہوتی تھی جہاں پر بھی بیٹھے ہوتے تھے اللہ کے بندے. ایسا وقت بھی آتا تھا کہ ان کے اپنے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہوتا تھا تو کسی اور کو کیا کھلائیں گے. بابا فرید شکر گنج رحمۃ اللہ علیہ، پاک پٹن والے، ان پر وہ وقت بھی تھا ابتدا میں کہ سوائے پانی میں تھوڑا سا نمک ڈال کر اس سے روٹی کھا لینا، اس کے سوا کچھ نہیں تھا. پھر آپ کی طرف لوگوں کا رجوع ہوا، جسے پھر فتوحات کہتے ہیں، تصوف کی اصطلاح میں پھر فتوحات ہے. اب لوگوں کا رجوع ہے، وہ لا کے پیش کر رہے ہیں، گندم آ رہی ہے، یہ آ رہا ہے، چاول آ رہے ہیں، لوگ آ کر نذرانے دے رہے. تو لنگر کھل گیا، اب لنگر ہے، اب غریب آئے کھائے، وہ لنگر کھل گیا. انہوں نے کوئی اپنی جائیداد نہیں بنائی اس سے. انہوں نے یہ نہیں کیا کہ جو کچھ آ رہا ہے وہ سارا سامان بیچ کے اجناس تو اپنا کوئی محل کھڑا کر لے. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، انہیں دنیا سے کوئی طلب تھی نہیں، لنگر کھل گیا، غریب کھا رہے آ رہے. لیکن یہ کہ ان کی زندگی کا اصل کام کیا ہے؟ لوگوں کو حق کی طرف بلانا، اللہ سے متعارف کر دینا، اللہ سے تعلق جوڑ دینا. جس کے لیے حضور نے فرمایا لوگوں میری اور تمہاری مثال ایسی ہے کہ آگ کا ایک بہت بڑا الاؤ ہے، تم اس میں گر پڑنا چاہتے ہو، تمہیں نظر نہیں آ رہا. جہنم تمہاری نگاہوں کے سامنے نہیں ہے، تمہاری نگاہوں سے اوجھل ہے. میری نگاہیں اللہ نے کھول دی ہیں، مجھے جہنم نظر آ رہی ہے، اور میں دیکھ رہا ہوں کہ تم جہنم میں گر پڑنا چاہتے ہو، اور میں تمہارے کپڑے پکڑ پکڑ کر گھسیٹ رہا ہوں کہ خدا کے لیے بچو اس جہنم کی آگ سے. یہ ہے خدمت خلق کا بلند ترین تصور، دعوت اللہ، اور لوگوں کی سیرت اور کردار کو سنوارنا تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کے ابدی عذاب سے بچ سکے. سفلتا ملے گی، آپ ضرور سکسیزفل رہو گے اور اسٹرینتھ ملے گی، اور بس اللہ کا نام لیجیے اور لائف میں آگے بڑھیے. تو یہ تھا آج کا ویڈیو. آپ کو کیسا لگا ضرور لائک شیئر کمنٹس کر کے بتا دینا. ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، خدا حافظ.